एहसानात का तस्वर करके दरूद की एक तस्बीह पढ़ें, उसकी ताकत और है। दरूद इब्राहिमी के अंदर नूर है, सरूर है, सकून है, राहत है। वो काम करो जिससे खुदा होवे रजामंद, होशियार के होना है तुम्हें खाक का पैबंद। का मैं वो दरूद हूँ जो तू उठते पढ़ता था, बैठते पढ़ता था, सोते पढ़ता था, जागते पढ़ता था। तू मुझे नहीं भूला, मैं तुझे नहीं। दरूद इब्राहिमी। अनारकली थाने के एक SHO थे, मुझसे कहने लगा कि 71 की जंग में मैं एक जगह फंस गया और घेरे में आ गया। 71 की जंग, जी मैं घेरे में आ गया। तो कहा हर तरफ गोलियां ही गोलियां थी। बस मैंने कहा चले गए। कहा मैंने कलमा पढ़ लिया और अपनी जितनी भी मेरे पास फोर्स थी उनसे कहा दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दे। अल्लाह। और कहा फिर हम दरूद इब्राहिमी पढ़ते रहे। कहा कुदरत का निजाम ऐसे चला, गोलियां चलाने वालों के गोलियों के रुख बदल गए। उन्हें हम नजर नहीं आ रहे थे, कहीं और नजर आ रहे थे हम, और वो उस तरफ दौड़े, और उस तरफ जब दौड़े हम निकल गए। अल्लाह पाक ने उनके रुख बदल दिए दरूद इब्राहिमी की ताकत से। और मेरे पास जो लोग आते हैं ना, जिन पर रज्जत होती है, अमल उल्टे पड़ जाते हैं या अमल की तासीर में वो ताकत के काबिल नहीं होता। आप देखें ना, आप छोटा सा बल्ब डायरेक्ट 11,011 kV की तारों से नहीं लगाते, मोटी से छोटी, छोटी से बारीक बारीक ऐसे। तो बाज औकात बाज लोग किसी शेख की इजाजत के बगैर या अपनी कैफियत के साथ कोई अमल करते हैं, तो मैं उसमें सिर्फ एक चीज बताता हूं, वो है दरूद इब्राहिमी। दरूद इब्राहिमी के अंदर नूर है, सरूर है, सकून है, राहत है, रूहानियत है, नूरानियत है, अता है, शफकत है, मेहरबानी है, इल्का है, कैफ है, कैफियात है, कब्र का नूर है, हशर का नूर है। अजीब बात बताओ, हमें कब्र में जब बंदा जाएगा तो सारे छोड़ जाएंगे, भाई ना तो काम आएगा ना कोई फर्जंद, अरसा नहीं खुल जाएगा जब आंख हुई बंद। वो काम करो जिससे खुदा होवे रजामंद, होशियार के होना है तुम्हें खाक का पैबंद। यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। कोई काम नहीं आएगा। कब्र में रख के इसको सारे छोड़ के चले जाएंगे। एक हसीन जवान इसके सिरहाने आके बैठेगा और नकीरैन के सवालों जवाब, और हर लम्हे में इसका साथ, अंधेरों में रोशनी, भूख में खाने, कब्र के बिछोने, सब का इंतजाम। तो कौन है? सारे मुझे छोड़ गए। का मैं वो दरूद हूं जो तू उठते पढ़ता था, बैठते पढ़ता था, सोते पढ़ता था, जागते पढ़ता था। तू मुझे नहीं भूला, मैं तुझे नहीं भूला। अल्लाह। हर लम्हा। इजाजत तो एक और चीज बताओ। जी। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी है, फरमाया कि एक फरिश्ता है, उसके इतने पर हैं जितनी सारी मखलूक, आसमानों की, जमीनों की, जमीन के नीचे, आसमान के ऊपर, आसमान के नीचे, समंदर के नीचे, अरबों खरबों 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 मखलूक है, उसके इतने पर हैं। जब फरमाया बंदा दरूद पढ़ता है तो दरूद जब खत्म करता है तो वो एक नूर का समंदर है जो इतना बड़ा है कि दुनिया के सारे समंदर कतरा अल्लाह के इल्म में है। उस समंदर में डुबकी लगाता है। जब बाहर निकलता है तो परों को झाड़ता है, हर पर से कतरे गिरते हैं, हर कतरे से फरिश्ता बनता है, और हर फरिश्ता क़यामत तक इसकी तरफ से दरूद पढ़ता रहेगा। अल्लाह उस एक दरूद के साथ। ये मेरे कमली वाले के एहसानात हैं। इसलिए मेरे शेख फरमाते थे, दरूद पाक पढ़ते हुए मेरे आका के एहसानात का इस्तेहजार हो के ख्याल, अम्मा का एहसान, बाप का, मुआशरे का, मोहसिन का, लेकिन जो कमली वाले का एहसान है वो किसी का नहीं है। एहसानात का तस्वर करके दरूद की एक तस्बीह पढ़ें, उसकी ताकत और है। अल्लाह।
تو اور کیا کیا اس کی برکات ہیں؟ تو درود شریف سے تو آپ نے اتنا ایسا سما باندھ دیا کہ میں چاہ نہیں رہا کہ آپ اس پہ ابھی یہاں پہ رکیں. یہ تو اور کیا کیا اس کے کرامات ہیں درود شریف. اللہ انسان نا اگر اپنے دل کو روشن کرنا چاہتا ہے، دل کو زندہ کرنا چاہتا ہے، دل کی دنیا آباد کرنا چاہتا ہے، دل کو دنیا شاد کرنا چاہتا ہے، صبح شام ایک تسبیح وقت نکال لے درود پاک کے لیے. ضروری وقت نکال لے اور درود پاک کو توجہ سے پڑھے. مختصر درود پڑھ لے. چلو سب سے مختصر درود ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے مختصر درود ہے صلی علی محمد. صلی علی محمد. یہ بھی مختصر درود ہے. کوئی درود پاک مختصر کر لے. میں ایک عمل بتاتا ہوں آپ کو. وہ ہے کہ بعض اوقات نا انسان کی کچھ خطائیں ایسی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے اس کی عبادتیں اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہیں. اور ایک درویش تھے، وہ اپنی ہر نماز کے بعد، اپنی ہر عبادت کے بعد منہ پہ ہاتھ رکھ لیتے تھے. حضرت کیوں؟ اور میں میری سب کچھ کہیں میرے منہ پہ نہ مار دیجیے. اللہ تو اس قابل نہیں. لیکن عجیب بات بتاؤں، درود پاک کوئی بندہ دکھاوے، ریاکاری، بناوٹ، سجاوٹ، دھوکے کے لیے پڑھے، اللہ کہتا ہے میں پھر بھی قبول کروں. ہر عبادت کے لیے اخلاص ضروری ہے. اخلاص ضروری، مخلص ہونا. درود واحد ہے. اگر کوئی دکھاوے کے لیے پڑھے، جبکہ مومن دکھاوے کے لیے پڑھ ہی نہیں سکتا، مومن تو اللہ کی رضا کے لیے پڑھتا. فرمایا درود پھر بھی قبول ہے. اللہ. اور یہ جو نماز کی اتحیات میں نا عرفان صاحب، نماز کی اتحیات میں یہ جو اللہ نے درود رکھا ہے نا، ساری عبادات کے بعد اتحیات ہے. بالکل اتحیات ہے. لیکن اتحیات سے پہلے آپ یہ دیکھیں، آپ ذرا غور کیجئے گا. اتحیات للہ والصلوات والطیبات. بس یہاں تک رک جائیں. جب میرے آقا معراج پہ تشریف لے گئے تو اللہ پاک نے فرمایا میرے حبیب کیا لائے؟ تو حضور نے فرمایا میں آپ کے لیے اللہ اتحیات للہ والصلوات والطیبات. تو اللہ پاک نے اس کا جواب دیا السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلا بھی عجیب سوال جواب دیا. اللہ پاک نے عجیب عطا فرمائی. کیا؟ قیامت تک کے لیے آپ جیسے مجھ جیسے ضعیفوں اور کمزوروں کے لیے بھی اللہ نے ایک عطا کر دی. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اے میرے حبیب آپ جب جائیں گے نا، آپ کی غلامی کرنے والوں کے لیے بھی میرے سلام ہے. سلام. اللہ اکبر. آپ غور کریں. اچھا اب اس کے بعد اگلی کہانی اور سچی کہانی. التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. ٹھیک. اس کے بعد اشہد اللہ پڑھ کے سارا کچھ پڑھنے کے بعد پھر آپ درود پڑھتے ہیں، اور درود آخر میں پڑھتے ہیں. یہ اس بات کی بنیاد ہے کہ ساری عبادتوں پہ قبولیت کی مہر لگتی ہے. اللہ. اور وہ میرے آقا کملی والی کی نسبت کے بغیر نہیں لگ سکتی. نسبت مصطفیٰ، چوکٹ مصطفیٰ کے بغیر نہیں لگ سکتی. اللہ. اچھا حضرت جی، کچھ ایسے بھی جب لاسٹ ٹائم ہم نے پروگرام کیا تھا تو اس میں کچھ لوگوں کا کہا تھا کہ بات کریں، تاکہ بہت لوگ چاہتے ہیں کہ آپ سے بات کرنا چاہیں. تو ہم نے ایک ویب سائٹ بنائی تھی، ایک ساتھ ایک میسیجز کا ایک سسٹم شروع کیا. تو اس میں بہت سارے لوگوں نے میسیج کیے. کیومولیٹیو جو ہے کچھ 4-5-6 سوال ہیں جو اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، کیونکہ زیادہ مسائل ایک ہی طرح کے. ایک تو یہ ہے کہ تسبیح خود سے آپ کی جو ابکری کی جو آپ کی ویب سائٹ ہے وہاں پہ بہت سارے آپ کے بیان ہیں، سارا کچھ ہے، تسبیحات ہیں. تو خود سے کوئی تسبیح مجھے لگ رہا ہے کہ یہ مسئلہ میرا ہے، اور وہاں سے چوز کریں اور چوز کر کے پڑھنا شروع کر دیں اور ایک وقت میں 3-4-5 تسبیحات کرنے شروع کر دیں. تو کیا یہ مناسب رہے گا؟ خود ہی سے اپنا علاج تجویز کر کے خود ہی سے اس کی پریکٹس شروع کر دیں.
अबकरी की वेबसाइट पे इलाज तजवीज करदा होता है, इसलिए हर बंदा पढ़ सकता है। हर बंदा पढ़ सकता है, तजवीज करदा होता करता है, होता है। उसकी तादाद भी, उसकी अदद भी। और फिर कोशिश ये है मेरी अबकरी की साइट पर हर अमल कुरान और सुन्नत और औलिया अकाबिर बड़ों बड़ों की निस्बतों के साथ हो, इसलिए हर अमल का हवाला भी है हमारे पास, सबूत भी है, तो वो बंदा पढ़ सकता है। और इंशाल्लाह वो तो पूछने वाले हैं, करोड़ों लाखों फैज पा रहे हैं और बेबहा फैज पा रहे हैं। क्यों? एक बात हकीकत है, वही का फैज क़यामत तक रहेगा। कुरान भी वही और फरमान मुस्तफ़ा भी वही, क़यामत तक फैज रहेगा और रहना चाहिए।